जी वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे। तो आज का मेरा टॉपिक है ये बांस की मैं कलमें जो लगाने का आपको तरीका बताऊँगा। इसके साथ साथ आज 10वीं मुहर्रम है, तो आप जितना हो सकता है आपको मैं 4 पौधों का बता देता हूँ। इससे पहले वो आप जाएं और कब्रिस्तान में जाके लगाएं, सवाब हासिल करें। लगाने वाले को भी सवाब होगा, और जो अगर किसी कब्र पर नहीं लगा हुआ तो उस कब्र पर भी अगर आप लगा देंगे तो आपको सवाब इंशाल्लाह मिलेगा। 4 पौधों के नाम बता रहा हूँ। मरवी नंबर 1, मरवा नंबर 2, मोतिया नंबर 3। उसके अलावा आप ये मुश्क वहीद अगर मिल जाए तो वो भी लगा दें तो अच्छा है। 4 जो है ना ये प्लांट आप लगाएंगे तो इंशाल्लाह अच्छा सवाब पाएंगे। तो चलते हैं जी अपने टॉपिक की तरफ। आज मैं आपको समझाने वाला हूँ ये जो बांस है, बांस का आज मैं आपको तरीका बताता हूँ कि बांस को किस तरीके से हमने इसको कलम लगानी है। इसकी पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद वैरायटी हैं मैं आपको पहले वो बता दूँ। इनकी वैरायटियाँ तकरीबन यहाँ हमारे जो हैं तकरीबन 6 बनती हैं। एक बांस होता है जो अंदर से बिल्कुल खोलर होता है, वो स्ट्रेट जाएगा, थोड़ा सा लंबाई में वो ज़्यादा चला जाता है, लेकिन वो आर्टिफिशियल में तो काम आ सकता है, किसी मजबूत काम में वो काम नहीं आता। नंबर 2, एक मोटा बांस होता है जो जिसकी आपको ये जो गंडे वगैरह ये ज़्यादा नज़र आएंगी, वो भी मकानों पर या किसी मिस्त्री वगैरह वो ख़रीद लेते हैं, उस काम के लिए काम आ जाता है। नंबर 3, एक होता है गरी वाला बांस। एक गरी वाला बांस होता है तो उसके अंदर जो है ना आप उसके ऊपर जितना चाहें आप वेट डाल सकते हैं, वो मजबूत होता है और उसको बड़ी पायदारी रखता है। नंबर 3, ये बाहर का बांस है। नंबर 4, ये बाहर का बांस है। ये वाला जो जिसको आप कहते हैं, हम इसको कहते हैं ये गोल्डन बांस है, क्योंकि ये इसकी स्टिक भी गोल्डन होती है। इसके अंदर प्रेशर होता है, तो इसके अंदर ये एक लाइन सी भी है। अगर आप इसकी स्टिक बना के सोटी बना के फर्श के ऊपर फेंकेंगे तो ये 3-4 दफ़ा प्लास्टिक है जैसे बॉल होती है उस तरीके से ये उछलेगा। इसमें प्रेशर बहुत होता है। नंबर 5, ये वाला बोन साइज़ है। इसके बारे में पहले किसी ने प्रोग्राम ना किया है, ना किसी ने दिखाया होगा। ये भी एक आर्टिफिशियल है, लेकिन ये मजबूत बहुत होता है। ये अक्सर डेकोरेशन चीज़ें बनती हैं, अनपोर्टेड चीज़ें जितनी बनती हैं ये उनमें इस्तेमाल किया जाता है खूबसूरती के लिए। इसको ये पॉलिश भी हो जाता है, इसको इस तरीके से भी लगाया जाता है। तो इसकी भी मैं आज कटिंग जो है वो कलम लगा के आपको दिखाऊंगा। नंबर 6, ये वाला एक मीडियम साइज़ होता है जो आम बांस है, जिसका साइज़ ज़्यादा मोटा नहीं होता। तो ये जो है ये आप चाहें तो ये भी छत वगैरह के लिए, लेकिन इसका ज़्यादा मोटा साइज़ नहीं होता। अब जब ये एक आता है वो भी मैं आपको चेक करवा दूंगा। ये मैंने 6 वैरायटियाँ बताई हैं, तो बनती ये 7 वैरायटियाँ हैं। एक 7वीं वैरायटी वो है जिसकी स्टिक और सोटियाँ बन के आपने देखा होगा, जो ज़्यादातर लोग जाफरियों के ऊपर इस्तेमाल करते हैं, या उनके डेकोरेशन जंगले वगैरह बनाते हैं, या उनकी स्टिकें जो हैं वो अक्सर जगह जगह पर सेल हो रही होती हैं। स्ट्रेट सीधी होती हैं, थोड़ी सी मजबूत होती हैं, जैसे को लोग मसहरी के लिए भी वो ख़रीदते हैं, वो वैरायटी है। अच्छा, मैंने ये कंप्लीट आपको बता दिया इनके बारे में, इनका नेचर भी आपको बता दिया। अब चलते हैं कलम लगाने के बारे में, आपको बताता हूँ। कलम आपने किस तरीके से लगानी है ये ज़हन में रखें। अगर ये आप इसको लटा के लगाएंगे तो फिर भी ये चल सकता है, अगर आप इसको इस तरीके से लगाएंगे तो फिर भी ये चल सकता है। लेकिन इसमें ये शर्त, ये बात ज़हन में रखना, ये चीज़ जो है ये वाली चीज़ है, आपने इसको काट देना है। इस चीज़ को आपने काटना है, यहाँ से काट दें, इसको भी काट दें, ठीक है। ये वाली जो चीज़ है ये आपने, अगर आप चाहें तो आप इसको सिंगल भी रख सकते हैं, आप चाहें तो इसको डबल भी रख सकते हैं। अदरवाइज़ उसका वजह क्या है, अगर आप डबल रखेंगे तो हो सकता है अगर यहाँ से इसकी ग्रोथ शुरू नहीं हो सकी तो ऊपर से हो जाएगी। यहाँ से आपने ये खाली जगह को आपने इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना। अगर आप खाली जगह इस्तेमाल करेंगे तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लेगा, हो जाएगा। लेकिन आपने यहाँ से इसकी कटिंग करनी है, इस जगह से आप इसकी कटिंग करें।
یہ آپ نے کاٹ دیا ہے. اب دیکھنا یہ اچھا اوپر چلے جائیں جی, اوپر سے بھی جا کے آپ نے یہ چیز کاٹ دینی ہے اور یہ بھی کاٹ دینی ہے. یہ چیز آپ نے ضرور چھوڑنی ہے. یہ آپ نے قلم لگا دی ہے, ٹھیک ہے. یہ جو 1 اور 2 یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ نیچے جائیں گی. ادروائز یہ نیچے سے یہ دراصل میں اس کی جڑیں وغیرہ یہاں سے شروع ہونی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہم لوگ یہ آنکھیں چھوڑتے ہیں اس آنکھ سے یہ شروع ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ 2 آنکھیں یہاں چھوڑی ہیں, اس سے بھی شروع ہو سکتا ہے. تو آپ اگر 2 نیچے لے جائیں گے تو زیادہ اچھا ہوگا. یہ بھی چلی گئی ہے, یہاں تک اس کو جانے دیں, یہاں تک اس کو آپ لے جائیں. یہاں سے یہ بالکل اس کو اوپن رکھ کے آپ نے نہیں لگانا. یہ آپ نے ایک لگا دی ہے. اب میں آپ کو دوسری ورائٹی پکڑتا ہوں. یہ چیز ہے, اس کے ساتھ بھی آپ نے یہی طریقہ کرنا ہے. آپ نے اس کو یہاں سے کاٹنا ہے, یہاں سے کاٹیں گے. اس کے علاوہ آپ اس کو ادھر سے بھی کاٹیں. اس کی آپ نے کٹنگ ایسے کر دینی ہے اور یہ چیزیں آپ نے چھوڑنی ہیں. میں آپ کو دکھاتا جاتا ہوں تاکہ آپ کو خوب اچھی سی سمجھ آ جائے, تاکہ آپ جب بھی لگائیں تو آپ کا بانس جو ہے نا وہ اچھا گرو ہو. کچھ لوگ خوبصورتی کے لیے لگاتے ہیں, تو کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ, اب یہ دیکھیں یہ جگہ جو ہے نا یہ کتنی خالی اس کی چھوڑی گئی ہے. اب طریقہ اس کے ساتھ اس کو میں نے, اب یہ اس کی جگہ زیادہ ہے, اس کو سنگل چھوڑنا ہے. سنگل کس طریقے سے چھوڑنا ہے, اس کو آپ یہاں سے, اگر یہ گولڈن کی ورائٹی جو ہے اس کی کوالٹی بتا رہا ہوں, آپ نے اس کو یہاں سے اس کو تھوڑا سا مضبوطی کے لیے اس کو یہاں سے کاٹنا ہے. اس جگہ سے جب آپ یہاں سے کاٹیں گے تو یہ چیز آپ کی بچ جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ میں آپ کو دکھا دوں, یہ دیکھیں اس کے اندر سراخ بھی ہوتا ہے. اب اس کے اندر جتنا بھی شیرہ ہے یہ چیز جو ہے نا یہ اوپر کی طرف چلی جائے گی. اس کا جو یہاں سے یہ پاور ہے وہ بالکل اس کے خشک ہوتی یہاں جائے گی. یہاں سے جا کے یہ جڑیں پکڑے گا اس جگہ سے, جو یہ گرو ہو جائے گا. تو یہ لگا دیا میں نے دوسرا یہ بھی, ٹھیک ہے. اس کو تھوڑا سا نیچے جانے دینا ہے, یہاں تک, ٹھیک ہو گیا. اب میں آپ کو ورائٹی تیسری لگا کے دکھاؤں گا جو میڈیم سائز ہے. تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ گھبرائیں نہیں, آپ کی مرضی کے مطابق پروگرام آئیں گے. آپ ان چیزوں کو سمجھیں گے اور جانیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت جلد سمجھ آئے گی. اس کو کاٹنا آپ نے ضرور ہے. یہ جتنی بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ والی آپ نے کاٹنی ہے. یہ آپ نے کاٹ دیا, اس کو آپ نے یہاں سے کاٹ دینا ہے, ٹھیک ہو گیا. اچھا اب کیا طریقہ کرنا ہے جی, اب وہی طریقہ کرنا ہے. یہ لیں جی, اس کو بھی آپ یہاں سے کاٹ دیں. یہ تھوڑی سٹک میں نے لمبی رکھی ہے کیونکہ اس کی تھوڑی سی ہائٹ بھی یہ جو ہے نا بڑی لمبی ہوتی ہے. یہ آپ نے یہاں لگا دینی ہے. 3 قسم کی 3 ورائٹیاں میں نے آپ کو لگا کے دکھا دی ہیں. آپ نے مجھے ایک کی ڈیمانڈ کی ہے, میں نے آپ کو 3 ورائٹیاں لگا کے چیک کروائی ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بات ذہن میں رکھیں. ابھی میں تھوڑی دیر اس کو ایک دم آپ نے بانس کو تازہ لگاتے ہوئے اس کو کھاد نہیں ڈالنی. اگر آپ کھاد اس کو یہ بالکل سادی مٹی ہے, اگر آپ اس کو کھاد ڈال دیں گے اس کے ساتھ ہی ڈال دیں گے تو جو اس کا اندر جو اس کا شیرہ ہے موئسچر ہے اس میں ٹربل ہو کے یہ خرابی بھی پیدا کر سکتا ہے. لہٰذا اس کو جو ابھی اس کا شیرہ نکلے گا اس کو واٹرنگ کریں گے. شیرے کی وجہ سے جو ہے نا نیچے جا کے اس کا ہلکا سا پانی گرے گا. وہ پانی جو شیرہ ہے وہ گرنے کے بعد تھوڑا سا یہ نیچے سے جو خالی جگہ اس کی ہے وہ خشک ہوگی, اوپر آئے گی. اس جگہ سے یہ گروتھ شروع کر دے گا. تو پھر انشاءاللہ جی دیکھیں, امید کرتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ آج کا جو میرا ٹاپک ہے یہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلے کسی نئی پروگرام کے ساتھ ملوں گا, تب تک اللہ نگہبان اور سدا سلامت رہیں. ہماری دعا ہے آپ کے ساتھ.